अपनी घड़ियां मिलाइए, शेरबीन टाइम शाम के 7 बजे। प्रोग्राम शहरबीन का ये हिस्सा आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं खैबर सीमेंट। मजबूती और पाईदारी की जमानत खैबर सीमेंट, अपनी तामीरात दिल से बनाई थी। शेरबीन के सामीन को मोहम्मद हुसैन जफर का सलाम पहुंचे। सामीन, आज के प्रोग्राम में हम जम्मू कश्मीर में 77वें योम जमहूरिया के सिलसिले में मुनक़्क़द तकरीबात और सालाना अवार्ड्स के हवाले से ही बात करेंगे एक वक्फे के बाद। अब की सर्दियों में सब सेट रहेगा। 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 खैबर ओपीसी ग्रेड 53 सर्दियों में भी मजबूत। योम जमहूरिया के सिलसिले में मुल्क की सतह पर सबसे बड़ी तकरीब कर्तव्य पथ नई दिल्ली में मुनक्कद हुई, जहां सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू ने कौमी झंडा लहराया और मार्च पास्ट पर सलामी ली। इस मौके पर नायब सदर हिंद, वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी, काबीना वुज़रा, अपोजिशन लीडरान और दीगर सियासी कायदीन के अलावा हजारों की तादाद में लोग मौजूद थे, जबकि फौजी दस्तों, स्कूली बच्चों, पुलिस और दीगर इदारों के दस्तों ने परेड में शमूलियत की और रंगारंग प्रोग्राम पेश किए। मुख्तलिफ रियासतों की तरफ से झांकियां भी पेश की गई। जम्मू कश्मीर में हस्ब रिवायत सबसे बड़ी तकरीब मौलाना आजाद स्टेडियम जम्मू में मुनक्कद हुई, जहां जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कौमी परचम लहराया और मार्च पास्ट पर सलामी ली। इस मौके पर जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला बतौर मेहमान खास मौजूद रहे। एलजी मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर में तामीर तरक्की का खाका पेश किया। जम्मू, रियासी, सांबा और कठुआ जिले में मुनक्कदा तकरीबात पर मबनी रिपोर्ट सुनते हैं जावेद मेहराब से। सरमाई राजधानी जम्मू में यौम जमहूरिया की 77वीं सालगिरह की सबसे बड़ी तकरीब जम्मू के मौलाना आजाद स्टेडियम में मुनक्कद हुई। इस दौरान तकरीब के मेहमान खुसूसी लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने ठीक अपने वक्त पर कौमी परचम लहराया और खूबसूरत परेड के दौरान मार्च पास्ट पर सलामी दी। अपने खिताब के दौरान लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने 77वीं यौम जमहूरिया की मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि ये दिन हम सबको उन उसूलों की याद दिलाता है जिन पर हमारी जमहूरियत कायम है। ये दिन हमें जमहूरियत के उसूल, इंसाफ, बराबरी को कायम रखने की तरगीब भी देता है। मुल्क के लिए अपनी जान निछावर करने वाले जवानों को अपना सलाम पेश करते हुए उन्होंने ऑपरेशन सिंदूर के दौरान उन सभी अफसरों, फौज, पुलिस का शुक्रिया भी अदा किया जिन्होंने सख्त हालात में अपनी ड्यूटी को अंजाम दिया। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने 2025 के दौरान बादल फटने और सैलाब की तबाहकारियों को याद भी दिलाया और इस दौरान लोगों की मदद करने के लिए रजाकार तंजीमों, कॉरपोरेट कंपनियों और सोसाइटी की तरफ से एक साथ मिलकर मदद करने के अमल को भी सराहा। उन्होंने दोहराया कि जम्मू कश्मीर की ताकत, किसानों की मेहनत, फौज और पुलिस की जुर्रत, खवातीन की ताकत, साइंसदानों का दिमाग, उस्तादों की तालीम, डॉक्टरों की खिदमत, इंजीनियरों की दूर अंदेशी और मजदूरों की मेहनत, आर्टिस्टों का आर्ट और सोसाइटी के हर फर्द की कुर्बानी के जज्बे में मौजूद है। हमारा साझा लक्ष्य है कि वर्ष 2047 तक एक विकसित भारत का निर्माण किया जाए, जो वर्तमान ही नहीं बल्कि आने वाली पीढ़ियों की आकांक्षाओं को भी पूर्ण रूप से साकार कर सके और जिसमें जम्मू कश्मीर का भी पूर्ण योगदान हो। जम्मू कश्मीर की अर्थव्यवस्था के वर्तमान मूल्यों पर लगभग 11% की वृद्धि दर दर्ज करने का अनुमान लगाया गया है। यह वृद्धि निरंतर सरकारी पहलों और नीतिगत हस्तक्षेपों का परिणाम है। केंद्र शासित प्रदेश का सकल राज्य घरेलू उत्पाद वर्ष 2024-25 के लिए 2,62,458 करोड़ रुपए आंका गया है। वहीं वर्ष 2023-24 में 2,36,059 करोड़ रुपए था। यह सकारात्मक रुझान बुनियादी ढांचे के विस्तार, आर्थिक सुधारों और निवेश के अनुकूल वातावरण की प्रभावशीलता को स्पष्ट रूप से दर्शाता है। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने मरकजी और रियासती सरकार की तरफ से शुरू किए गए तरक्की के कामों की भी तारीफ की और उम्मीद जताई कि दोनों मिलकर लोगों तक तमाम तरह की तरक्की को और खुशहाली को यकीनी बनाकर आम लोगों के दरवाजे तक पहुंचाएंगे। इस मौके पर तकरीब में वजीर आला उमर अब्दुल्ला, सीनियर सियासी रहनुमा डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, असेंबली के स्पीकर अब्दुल रहीम राठर, हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर सुनील शर्मा, एमएलए देवयानी राणा और कई सियासी लीडर, एमएलए, एडमिनिस्ट्रेटिव अफसरान में शामिल चीफ सेक्रेटरी अटल डल्लू के अलावा पुलिस के बड़े अफसरान भी तकरीब में मौजूद थे। इस मौके पर पुलिस, फौज, पैरामिलिट्री फोर्सेस, एनसीसी कैडेट्स, मुख्तलिफ महकमों के पुलिस विंग्स और तलबा ने परेड में हिस्सा लिया और मार्च पास्ट पर सलामी ली।
बाद में तकरीब के दौरान कल्चरल और सकाफती प्रोग्राम में स्कूली बच्चों ने अबर आलूद मौसम और सर्दी के बावजूद खूबसूरत प्रोग्राम पेश कर अपनी काबिलियत का मुजाहरा किया। इस दौरान पुलिस के जवानों ने लोगों के सामने जुर्रत और दिलेरी के कई करतब भी पेश किए और लोगों से खूब वाहवाही भी लूटी। याद रहे कि यहाँ जम्मू में पुलिस हेडक्वार्टर, अदालत उज़्मा और कई बड़े इदारों में कौमी परचम की रहनुमाई हुई और इस दौरान सियासी पार्टियों के दफातर और तमाम चौक चौराहों पर न सिर्फ कई रोज से रोशनी की गई थी बल्कि कौमी परचम की रोनुमाई के तकरीबात भी मुनक्कद हुई जिसमें लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। कठुआ से हमारे साथी रमेश मरहटा ने इतला दी है कि कठुआ जिले में वजीर सतीश शर्मा ने कौमी परचम लहराया और मार्च पास्ट पर सलामी ली। जिले के बनी, बसोली, बिलावर और हीरानगर और जसरोटा में शदीद सर्दी के बावजूद कौमी परचम लहराने की तकरीबात मुनक्कद हुई। वहीं सांबा के स्पोर्ट्स स्टेडियम में भी डीडीसी चेयरमैन शिवदत्त सिंह शर्मा ने कौमी परचम लहराया और यहाँ काफी तादाद में लोगों ने यौम जमहूरिया की तकरीब में हिस्सा लिया। इसी तरह हमारे साथी साहिद मलिक ने रिपोर्ट दी है कि रियासी में सराफ सिंह नाग ने स्पोर्ट्स स्टेडियम में कौमी परचम लहराया और मार्च पास्ट पर सलामी ली। यहाँ भी लाहौर में भी कौमी परचम की तकरीब भी मुनक्कद हुई और कौमी परचम लहराया भी गया। ये थे जम्मू से जावेद मेहराब। वादी कश्मीर में 77वें यौम जमहूरिया के मौके पर सबसे बड़ी तकरीब बख्शी स्टेडियम श्रीनगर में मुनक्कद हुई, जहां जम्मू कश्मीर के नायब वजीर आला सुरेंद्र सिंह चौधरी ने कौमी परचम लहराया और मार्च पास्ट पर सलामी ली। इस मौके पर फौजी, नीम फौजी दस्तों के साथ साथ स्कूली बच्चों, फायर सर्विस, फॉरेस्ट और दीगर इदारों के दस्तों ने परेड में हिस्सा लिया, जबकि मुख्तलिफ स्कूलों इदारों से वाबस्ता फनकारों ने रंगारंग प्रोग्राम पेश किए। वस्ती कश्मीर में मुनक्कद तकरीबात पर अपनी रिपोर्ट सुनते हैं सईद यासिर से। कश्मीर सूबे की सबसे बड़ी यौम जमहूरिया की तकरीब बख्शी स्टेडियम श्रीनगर में मुनक्कद हुई, जहां नायब वजीर आला सुरेंद्र कुमार चौधरी ने कौमी परचम लहराया और परेड पर सलामी ली। चुले कलान की सुबह की सर्दी के बावजूद जम्मू कश्मीर पुलिस, सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, एसएसबी के दस्तों के अलावा एनसीसी कैडेट्स और स्कूली बच्चों ने मार्च पास्ट में हिस्सा लिया। तकरीब के दौरान स्कूली बच्चों और मुकामी फनकारों ने हुबुल वतनी के गीत गाए और रिवायती लोक रक्स भी किया। यौमी जमहूरिया की तकरीब को देखने के लिए पूरा बख्शी स्टेडियम लोगों से करीबन भरा हुआ था, ताहम इसमें ज्यादातर सरकारी मुलाजमीन ही थे। सुबह सवेरे से ही बख्शी स्टेडियम के मुख्तलिफ गेटों के बाहर लंबी लंबी कतारें थी। श्रीनगर खासकर बख्शी स्टेडियम के आसपास में लोगों के चलने फिरने में कोई भी पाबंदी नहीं थी और न ही मोबाइल या इंटरनेट खदमात मुअत्तर रही। तहम सड़कों पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहुत ही कम चल रहा था, मगर निजी गाड़ियां मामूल के मुताबिक श्रीनगर में चल रही थी। श्रीनगर खासकर मौलाना आजाद रोड और रेजिडेंट रोड के आसपास की इमारतों और अहम मुकामात जिनमें फ्लाईओवर भी शामिल हैं, कल से ही चरागाह किया गया था। यौम जमहूरिया की तकरीब के सिलसिले में जिले के तमाम बड़े सरकारी और गैर सरकारी इदारों में मुनक्कद हुई, जिनमें हाईकोर्ट कम्प्लेक्स, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, तारीखी घंटाघर, एसएमसी ऑफिस, सिक्किम सोरा, एजीज ऑफिस के अलावा दूसरे मुकामात पर भी मुनक्कद हुई। बीजेपी ने घंटाघर श्रीनगर में, जबकि कांग्रेस पार्टी ने एमए रोड पार्टी हेडक्वार्टर पर कौमी परचम लहराया। यौमी जमहूरिया की तकरीब से खिताब करते हुए नायब वजीर आला ने कहा कि उमर अब्दुल्ला की हुकूमत ने जो भी वादे अवाम से किए हैं उनको मरहलेवार तरीकों पर पूरा किया जाएगा। पुलिस, फौज, सीआरपीएफ और दूसरे हिफाजी इदारों की तारीफ करते हुए नायब वजीर आला ने कहा कि पिछले 36 वर्षों के दौरान उन्होंने जम्मू कश्मीर में अमन और भाईचारा बरकरार रखने में अहम रोल अदा किया। मुल्क और बैरूनी मुल्क के सयाहों को कश्मीर वादी आने की दावत देते हुए नायब वजीर आला ने कहा कि इन सयाहों को यहाँ अपने घर जैसा माहौल मिलेगा। विजन 2030 के तहत हम आगे की सोच लेकर चल रहे हैं। जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, हमारा विजन साफ है। जम्मू व कश्मीर को शुमाली हिंद की स्किल कैपिटल में बदलने के लिए हमारी सरकार इस पर जोर शोर से काम कर रही है। अगर हमारी बहनें सक्षम, आत्मनिर्भर और सुरक्षित हैं तो समाज अपने ही आगे बढ़ जाएगा। उमर अब्दुल्ला सरकार ने महिलाओं की एम्पावरमेंट के लिए कई बड़े कदम उठाए हैं। सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाए गए हैं जिनसे महिलाएं अपने छोटे कारोबार शुरू कर रही हैं। इन सेल्फ हेल्प ग्रुप को इंटरेस्ट फ्री लोन, मार्केटिंग ट्रेनिंग और लेटेस्ट अकाउंटिंग टूल दिए गए हैं ताकि उनका काम सिर्फ गुजारा नहीं बल्कि एक सफल कारोबारी बन सकें।
نیشنل کانفرنس کے بانی شیخ محمد عبداللہ کی تعریف کرتے ہوئے سریندر چودھری نے کہا کہ مرحوم نے جموں کشمیر کی ترقی اور آئینی ہند کو جموں کشمیر میں لاگو کرنے میں اہم رول ادا کیا۔ منشیات کی بدعت کو روکنے کے لیے نائب وزیر اعلیٰ نے کہا کہ جموں کشمیر پولیس کو چاہیے کہ وہ عوام سے اس بدعت کو چھٹکارا پانے کے سلسلے میں مزید تیزی کے ساتھ کام کرے۔ انہوں نے کہا کہ بے روزگاری کے خاتمے کے لیے حکومت مشن یووا اور کئی دوسرے سرکاری اسکیمیں شروع کر رہی ہیں جن سے نوجوانوں کو فائدہ اٹھانا چاہیے۔ یوم جمہوریہ کی تقریب پر ان بچوں کو انعامات دیے گئے جنہوں نے قومی گیت وندے ماترم کے 150 سال مکمل ہونے پر بہترین مظاہرہ کیا۔ نائب وزیر اعلیٰ نے سماج کے مختلف طبقوں سے وابستہ اور سرکاری ملازمین کو ان کے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر انہیں نوازا۔ ادھر وسطی ضلع بڈگام سے ہمارے نمائندے یونس پرے کے مطابق بڈگام ضلع میں یوم جمہوریہ کی سب سے بڑی تقریب شہید آغا سید مہدی میموریل کرکٹ اسٹیڈیم میں منعقد ہوئی، جہاں ڈپٹی کمشنر بڈگام ڈاکٹر بلال محی الدین بٹ نے قومی پرچم لہرایا اور مارچ پاسٹ پر سلامی دی۔ بڈگام کے علاوہ ضلع کے تمام سب ڈویژن، تحصیل اور بلاک سطح پر قومی پرچم لہرائے گئے۔ اپنی تقریب کے دوران ڈپٹی کمشنر بڈگام نے کہا کہ رشی پورہ بڈگام میں تعمیر ہو رہے 152 بستروں والا اسپتال اس سال مکمل ہونے کی توقع ہے۔ انہوں نے نوجوانوں کو مشورہ دیا کہ ان کو چاہیے کہ وہ مشن یووا اور مرکزی اور یوٹی سرکار کی طرف سے شروع کی گئی مختلف روزگار اسکیموں کا بھرپور فائدہ اٹھائے۔ ادھر گاندربل سے ہمارے نمائندے رحیم رضوان کے مطابق گاندربل میں یوم جمہوریہ کی تقریب قمریہ اسٹیڈیم میں منعقد ہوئی، جہاں ڈی ڈی سی چیئرپرسن نصرت اشفاق نے قومی پرچم لہرایا اور پریڈ پر سلامی لی۔ ادھر سکم سورا سے ہمارے نمائندے اکرم الحسن کے مطابق وہاں ڈائریکٹر پروفیسر محمد اشرم گنائی نے قومی پرچم لہرایا۔ وسطی کشمیر میں منعقدہ تقریبات پر رپورٹ سنا رہے تھے سعید یاسر۔ ادھر جنوبی کشمیر کے چاروں اضلاع شوپیان، پلوامہ، کلگام اور اننت ناگ میں یوم جمہوریہ کے موقع پر رنگارنگ تقریبات کا اہتمام رہا۔ سخت سردی کے باوجود پلوامہ، شوپیان اور کلگام میں پرچم کشائی کی رسم ڈی ڈی سی چیئرپرسنوں نے انجام دی، جبکہ اننت ناگ میں منعقدہ تقریب پر کابینہ وزیر سکینہ اتو نے یہ رسم ادا کی۔ ایس طارق کی رپورٹ۔ یوم جمہوریہ کے موقع پر پورے کشمیر بالخصوص جنوبی کشمیر کے تمام اضلاع، تحصیل اور بلاک صدر مقامات پر شایع نشان تقریبات منعقد کی گئی۔ متاثر کن پریڈ، رنگارنگ ثقافتی پروگراموں اور جوش و خروش کے درمیان ترنگا لہرایا گیا۔ ضلع اننت ناگ کے مرکزی اور سب سے بڑی تقریب سخت حفاظتی انتظامات کے بیچ شہید ہمایوں مزمل میموریل گورنمنٹ ڈگری کالج بائز کھنبل میں منعقد ہوئی، جہاں وزیر صحت، تعلیم اور سماجی بہبود سکینہ مسعود اتو نے قومی پرچم لہرایا اور مارچ پاسٹ کی سلامی لی۔ پریڈ میں سی آر پی ایف، جموں کشمیر پولیس، این سی سی اور اسکولی طلبہ کے دستوں نے حصہ لیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سکینہ مسعود اتو نے عوام کو یوم جمہوریہ کی مبارکبادی پیش کی اور ضلع میں جاری ترقیاتی منصوبوں سے آگاہ کیا۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کی قیادت والی حکومت کی مختلف پالیسیوں اور عوامی صلاحی پروگراموں پر بھی روشنی ڈالی۔ اس موقع پر ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگ، ڈپٹی انسپکٹر جنرل آف پولیس جنوبی کشمیر، سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس اننت ناگ، ایم ایل اے، ڈی ڈی سی چیئرپرسن، اعلیٰ افسران اور بڑی تعداد میں عوامی موجود تھے۔ مرکزی تقریبات سے قبل ضلع ترقیاتی کمشنر اننت ناگ نے ڈی سی آفس کمپلیکس میں قومی پرچم لہرایا۔ ڈسٹرکٹ کورٹ کمپلیکس میں بھی یوم جمہوریہ کی تقریب پر پرنسپل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج نے پرچم کشائی کی۔ اس طرح گورنمنٹ میڈیکل کالج اننت ناگ کے مین کیمپس میں پرنسپل جی ایم سی نے قومی پرچم کی سلامی لی۔ ضلع کلگام سے سب سے بڑی تقریب ڈسٹرکٹ پولیس لائنز میں منعقد ہوئی، جہاں ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کونسل کے چیئرپرسن محمد عبد الپری نے قومی پرچم لہرایا اور مارچ پاسٹ کا معائنہ کیا۔ اس سے قبل ضلع ترقیاتی کمشنر کلگام اطہر عامر شفیق خان نے ڈی سی آفس کمپلیکس میں پرچم کشائی کی۔ یہاں سے ہمارے نمائندے فیاض والی نے اطلاع دی ہے کہ بھاری برفباری کے باوجود ضلع شوپیان میں یوم جمہوریہ کی مرکزی تقریب ڈسٹرکٹ پولیس لائنز بٹ پورہ میں منعقد ہوئی، جہاں ڈی ڈی سی چیئرپرسن بلکیس جان نے قومی پرچم لہرایا اور پریڈ کی سلامی لی۔ تقریب میں ضلع ترقیاتی کمشنر ایس ایس پی شوپیان، پولیس و سول انتظامیہ کے افسران، ڈی ڈی سی ممبران، اسکولی طلبہ اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس دوران منی سکریٹریٹ میں بھی قومی پرچم لہرایا گیا۔ لال سے ہمارے ساتھی شبیر بٹ کے مطابق ضلع پلوامہ کی دوسری بڑی تقریب ڈسٹرکٹ پولیس لائنز اونتی پورہ میں منعقد ہوئی، جہاں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اونتی پورہ مشتاق احمد دو نے ترنگا لہرایا اور پاس کی سلامی لی۔ کال میں اے ڈی سی ساجد یحییٰ نقاش نے پرچم کشائی کی۔ اس موقع پر ایم ایل اے
کرال وزی کا مدنائب DDC ممبران احسان سنگھ اور بڑی تعداد میں عوام موجود تھی۔ پلوامہ سے ہمارے نمائندے شوکت ڈار کے مطابق ضلع پلوامہ کے تمام قصبجات تحصیل و بلاک سطح پر یوم جمہوریہ کی تقریب منعقد کی گئی۔ ضلع صدر مقام پلوامہ میں ڈسٹرکٹ پولیس لائنز میں منعقد مرکزی تقریب میں DDC چیئرپرسن سید باری اندرابی نے قومی پرچم لہرایا اور مارچ پاسٹ کی سلامی لی۔ اس موقع پر SSP پلوامہ تنوشری اور دیگر اعلیٰ افسران بھی موجود تھے۔ تقریبات کے دوران اسکولی بچوں اور فنکاروں نے حب الوطنی پر مبنی شاندار ثقافتی اور تمدنی پروگرام پیش کیے۔ تقریب کا اختتام مارچ پاسٹ اور ثقافتی مقابلوں میں نمایاں کارکردگی دکھانے والوں کو انعامات اور اسناد کی تقسیم کے ساتھ ہوا۔ مثالی عوامی خدمات انجام دینے والے افسران، ملازم، صحافیوں اور طلباء کو بھی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ اس طرح جنوبی کشمیر کے تمام ضلع میں یوم جمہوریہ کے موقع پر سرکاری و نجی عمارتوں کو برقی کمروں سے سجایا گیا، جبکہ شاہراہوں کو قومی پرچموں اور جھنڈیوں سے آراستہ کر کے خوبصورت چراغاں کیا گیا ہے۔ جنوبی کشمیر میں یوم جمہوریہ کے سلسلے میں منعقدہ تقریبات پر رپورٹ سنا رہے تھے ایس طارق۔ شہربین جاری ہے، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ شمالی کشمیر میں بھی ضلع، سب ضلع، تحصیل، بلاک کے ساتھ ساتھ تمام سرکاری اداروں، فوجی اور نیم فوجی تنصیبات پر یوم جمہوریہ کی تقریبات انتہائی جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ سخت سردی کے باوجود یہاں لوگوں کی خاصی تعداد نے ان تقریبات میں شمولیت کی۔ مکمل رپورٹ کرامت قیوم سے۔ شمالی کشمیر کے تینوں اضلاع کپوارہ، بانڈی پورہ اور بارامولہ میں 77ویں یوم جمہوریہ کی تقریبات سخت سردی کے باوجود جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی۔ بلاک سطح، تحصیل سطح اور ڈویژنل سطح پر تقریبات منعقد ہوئی۔ تفصیلات کے مطابق ضلع بارامولہ میں سب سے بڑی تقریب پولیس لائن بارامولہ میں منعقد ہوئی، جہاں پر وزیر زراعت جاوید احمد ڈار نے جھنڈا لہرایا اور پریڈ پر سلامی لی۔ آج کی پریڈ میں BSF، CRPF، SSB، جموں کشمیر پولیس، IRP، جموں کشمیر آرمڈ پولیس کی خواتین بٹالین، مختلف سکولوں کے NCC کیڈٹوں، سرکاری و غیر سرکاری سکولوں کے طلباء و طالبات نے حصہ لیا۔ تقریب پر بچوں نے رنگا رنگ کلچرل پروگرام بھی پیش کیا، جسے لوگوں نے بے حد پسند کیا۔ آج کی تقریب میں ممبران اسمبلی ڈاکٹر سجاد شفیع ہوڈی، پیرزادہ فاروق احمد شاہ، ارشاد رسول کار، ایڈوکیٹ عرفان حفیظ لون کے علاوہ ڈپٹی کمشنر بارامولہ، DIG شمالی کشمیر، SSP بارامولہ، فوج، BSF، CRP، پولیس اور سول انتظامیہ کے افسران موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر بارامولہ نے DC آفس میں جھنڈا لہرایا اور پریڈ پر سلامی لی۔ ادھر سب ڈویژنوں اوڑی، پٹن، کنزر میں متعلقہ SDM صاحبان نے جھنڈا لہرایا اور پریڈ پر سلامی لی، جبکہ تنگمرگ میں چیف ایگزیکٹو آفیسر گلمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے جھنڈا لہرایا۔ اس تقریب میں پہلی بار ہیلی کاپٹر کے ذریعے پریڈ پر پھول برسائے گئے۔ سوپور میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نے خوشحال اسٹیڈیم میں جھنڈا لہرایا اور پریڈ پر سلامی لی۔ تمام بلاکوں اور تحصیل ہیڈ کوارٹرز پر بھی تقریبات منعقد ہوئی۔ ضلع میں تمام سرکاری عمارتوں پر چراغاں کیا گیا ہے۔ ادھر بانڈی پورہ سے انجم نثار نے تفصیلات دیتے ہوئے کہا کہ ضلع میں سب سے بڑی تقریب شہری کشمیر سپورٹر اسٹیڈیم بانڈی پورہ میں منعقد ہوئی، جہاں پر ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمیٹی کے چیئرمین عبد الغنی نے جھنڈا لہرایا اور پریڈ پر سلامی لی۔ سب ڈویژنل گریز میں SDM نے جھنڈا لہرایا اور پریڈ پر سلامی لی، جبکہ ہاجن سب ڈویژن میں بھی SDM نے جھنڈا لہرایا اور پریڈ پر سلامی لی۔ ضلع بھر میں بلاک اور تحصیل ہیڈ کوارٹرز پر تقریبات منعقد ہوئی۔ ادھر فیاض حمید نے ضلع کپوارہ سے تفصیلات دیتے ہوئے کہا کہ ضلع کپوارہ میں سب سے بڑی تقریب ڈسٹرکٹ پولیس لائن کپوارہ میں منعقد ہوئی، جہاں پر ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمیٹی کے چیئرمین عرفان سلطان پنڈت پوری نے جھنڈا لہرایا اور پریڈ پر سلامی لی۔ پریڈ میں پولیس، CRPF، فائر اینڈ ایمرجنسی، ہوم گارڈ، پولیس، فارسٹ پروٹیکشن فورس اور مختلف سکولوں کے NCC کیڈٹوں نے حصہ لیا۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر کپوارہ، SSP کپوارہ کے علاوہ فوج، پولیس اور سول انتظامیہ کے افسران موجود تھے۔ ادھر سرحدی تحصیل کرنا سے اشفاق سعید نے تفصیلات دیتے ہوئے بتایا کہ تحصیل کرنا میں ڈویژنل آفس میں تحصیلدار کرنا محمد امین بٹ نے جھنڈا لہرایا اور پریڈ پر سلامی لی۔ شمالی کشمیر میں یوم جمہوریہ کے موقع پر منعقدہ تقریبات پر مبنی رپورٹ سنا رہے تھے کرامت قیوم۔
इधर डोडा खिते की तीनों अजला में योम जुमहरिया के मौके पर रंगारंग तकरीबात का एहतमाम रहा। ये तकरीबात सख्त सर्दी और खराब मौसम के बीच इंतहाई जोश खरोश के साथ मुनक्कद हुई। खिते के बलाई और दूर दराज इलाकों में भी इसी तरह की तकरीबात मुनक्कद होने की इतलात है। तफसीलात सुनते हैं मोहम्मद तस्कीन से। मुल्क के बाकी हिस्सों की तरह जिला रावबंद में भी योम जुमहरिया की तकरीबात नहायत ही जोशो खरोश के साथ मुनक्किद हुई और ठंडे मौसम के बावजूद योम जुमहरिया की सबसे बड़ी तकरीब डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन रावबंद में मुनक्किद हुई, जहां डीडीसी चेयरपर्सन डॉक्टर शमशाद शान ने तिरंगा लहराया और मार्च पास्ट पर सलामी ली। इस मौके पर मेंबर असेंबली रावबंद एडवोकेट अर्जुन सिंह राजू, डिप्टी कमिश्नर रावबंद मोहम्मद अलियास खान, डीआईजी डोडा किश्तवाड़ रावबंद रेंज श्रीधर पाटिल, एसएसपी रामबन अरुण गुप्ता, एसएसपी ट्रैफिक राजा आदिल हमीद, डीसी वरुणजीत सिंह चाड़क और एसीआर शौकत हयात मत्तू के अलावा पुलिस, फौज और सिविल इंतजाम के अफसरान मौजूद थे, जबकि सैकड़ों की तादाद में लोगों ने भी तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर मुख्तलिफ स्कूलों से वाबस्ता तलबा व तालिबात ने मार्च पास्ट में हिस्सा लिया और रंगारंग प्रोग्राम पेश किए। इस मौके पर डीडीसी चेयरपर्सन ने जिला रावबंद में जारी तरक्याती कामों और आइंदा के मंसूबों पर भी रोशनी डाली। तकरीब के आखिर में मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता अफराद और ज़राए अबलाग के नुमाइंदों को इनामात और असनाद से नवाजा गया। इसके अलावा बानहाल, खड़ी, रामसू, उकड़हाल, गूल, संगलदान, बटोद, राजगढ़ और बटो फौज और सीआरपीएफ की तरफ से भी परचम कुशाई की गई और योमी जुमहरिया की निस्बत से रंगारंग तकरीबात का इनेकाद किया गया। डोडा से नामा निगार नसीर अहमद खोड़ा ने बताया कि जिला डोडा में योमी जुमहरिया की सबसे बड़ी तकरीब डोडा के स्पोर्ट्स स्टेडियम में मुनक्किद हुई, जहां पर डीडीसी चेयरमैन धनतर सिंह कोतवाल ने कौमी तिरंगा लहराया और मार्च पास्ट पर सलामी ली। मार्च पास्ट परेड में जम्मू कश्मीर पुलिस, सीआरपीएफ, जम्मू कश्मीर आर्मड पुलिस, एनसीसी और मुख्तलिफ स्कूली बच्चों ने हिस्सा लिया। इस मौके पर कल्चरल एकेडमी, महकमा इंफॉर्मेशन व मुकामी फनकारों ने तमदनी प्रोग्राम पेश किए, जबकि मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चों ने कश्मीरी, उर्दू, डोगरी, सिराजी और बदरवाही जबानों में तमदनी प्रोग्राम पेश किए और मौसम की नजरात को देखकर प्रोग्राम को मुख्तसर किया गया। डोडा के साथ साथ बदरवा, ठाठरी, गुंदू, बलेसा, चिराला, बहाला, असर, काश्तीगढ़, गुंदना, डाली, बगला, उद्यानपुर और मरमत में भी तिरंगा लहराया गया है। किश्तवाड़ से मुश्ताक अहमद देव ने इतला दी है कि जिला किश्तवाड़ में सर्दी और गहरे बादलों के बावजूद योमी जुमहरिया की तकरीब जोशो खरोश से मनाई गई और सबसे बड़ी तकरीब मिनी सेक्रेटरिएट किश्तवाड़ में मुनक्किद हुई, जहां चेयरमैन जिला तरक्याती कौंसिल किश्तवाड़ पूजा ठाकुर ने जिले अफसरान, सियासी व समाजी अफराद और दीगर शहरियों की मौजूदगी में कौमी झंडा लहराया और मार्च पास्ट पर सलामी ली। झंडे को सलामी देने में जहां मुख्तलिफ हिफाजती अमलों के जवान बशमूल जम्मू कश्मीर पुलिस ने हिस्सा लिया, वहीं डिग्री कॉलेज किश्तवाड़ के एनसीसी के दस्ते और मुख्तलिफ सरकारी व गैर सरकारी स्कूलों के तलबा और तालिबात ने भी स्कूली वर्दियां जेब तन करके सलामी ली। चेयरमैन जिला तरक्याती कौंसिल पूजा ठाकुर ने जिला भर में गुज़श्ता साल हुए तरक्याती मंजरनामे पर लब कुशाई की और कुछ अगले प्रोग्रामों का भी तज़किरा किया। योमी जमहूरिया के सिलसिले में वादी चनाब के तमाम इलाकों के अलावा जम्मू श्रीनगर कौमी शाहरा पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे और पुलिस और फोर्सेस की इजाफी नफरी तैनात की गई थी। डोडा खत्ते में मुनक्कदा तकरीबात पर मबनी रिपोर्ट सुना रहे थे मोहम्मद तस्कीन। इस दौरान राजौरी और पुंछ अजला में भी योम जुमहरिया के मौके पर रंगारंग तकरीबात का एहतमाम रहा। यहाँ भी तमाम सरकारी इदारों पर परचम कुशाई हुई, जबकि सबसे अहम तकरीबात जिला हेडक्वार्टरों पर मुनक्कद हुई। मुकम्मल रिपोर्ट आरिफ महमूद कुरैशी की ज़बानी। हुब्बुल वतनी के जोश और कौमी जज्बे के साथ राजौरी जिला में 77वें योम जुमहरिया मनाया गया। मरकजी तकरीब का इनकाद डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन ग्राउंड राजौरी में किया गया, जहां मेहमान खसूसी जिला तरक्याती कौंसिल के चेयरमैन एडवोकेट नसीम लियाकत ने कौमी परचम लहराया और सलामी ली। मार्च पास्ट में जेकेएपी, जेकेपी एग्जीक्यूटिव पुलिस, जेके पुलिस बैंड, सीआरपीएफ, जेकेएसपी, एसपीओ, एनसीसी और मुख्तलिफ स्कूलों के तलबा ने हिस्सा लिया। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर राजौरी अभिषेक शर्मा, डीआईजी राजौरी पुंछ तेजिंदर सिंह, एमएलए थन्ना मिल्डी मुजफ्फर इकबाल खान, डीडीसी मेंबर, सीआरपीएफ और जिला इंतजामिया के सीनियर अफसरान और हजारों मुकामी लोग कौमी तकरीब की शानदार तकरीबात का मुशाहिदा करने के लिए पंडाल में जमा हुए। जिला में जारी सरगर्मियों का जिक्र करते हुए जिला तरक्याती कौंसिल के चेयरमैन ने कहा कि यूटी के दीगर अजला की तरह राजौरी भी तरक्की की राह पर गमजान है। उन्होंने सड़कों के बुनियादी ढांचे, सेहत की देखभाल की सहूलियात, मेयारी तालीम,
کو اپگریڈ کرنے کے لیے کیے جانے والے متعدد منصوبوں کی فہرست دی۔ بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی رجوری میں بھی 77ویں یوم جمہوریہ کی تقریب جوش و خروش کے ساتھ منائی گئی، جہاں وائس چانسلر بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی رجوری نے قومی پرچم لہرایا۔ ضلع میں ہر تحصیل ہیڈ کوارٹر بلاک میں بھی یوم جمہوریہ منایا گیا۔ پونچھ ضلع میں بھی بڑے جوش و خروش کے ساتھ یوم جمہوریہ کا جشن منایا گیا۔ مرکزی تقریب کا انعقاد اسپورٹس اسٹیڈیم پونچھ میں کیا گیا، جہاں مہمان خصوصی جل شکتی، جنگلات، ماحولیات اور قبائلی امور کے وزیر جاوید احمد رانا نے قومی پرچم لہرایا اور سلامی دی۔ مارچ پاسٹ میں جے کے اے پی، جے کے پی ایگزیکٹو پولیس، سی آر پی ایف، جے کے ایف پی، ایس پی اوز، این سی سی اور مختلف اسکولوں کے طلباء نے حصہ لیا۔ ڈی سی پونچھ، ایس ایس پی پونچھ، ڈی ڈی سی چیئرپرسن پونچھ، ڈی ڈی سی ممبرس، ایم ایل اے اور ضلع انتظامیہ کے ساتھ سینئر افسران اور ہزاروں مقامی لوگ شاندار تقریبات کا مشاہدہ کرنے کے لیے موجود تھے۔ اس موقع پر طلباء نے رنگا رنگ پروگرام پیش کیے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وزیر موصوف نے لوگوں کو مبارکباد دی۔ وزیر موصوف نے ضلع بھر میں گزشتہ سال میں ہوئے ترقیاتی کاموں کے بارے میں بھی بتایا اور اگلے پروگرام کا تذکرہ بھی کیا۔ پونچھ ضلع میں ہر تحصیل بلاک میں بڑی جوش و خروش کے ساتھ یوم جمہوریہ منایا گیا۔ راجوری اور پونچھ میں یوم جمہوریہ کے موقع پر منعقدہ تقریبات پر رپورٹ سنا رہے تھے عارف محمود قریشی۔ سامعین، آج عالمی ریڈیو سری نگر اور اس کی دیگر تنصیبات پر بھی قومی پرچم لہرانے کی رسم ادا کی گئی۔ ڈی ڈی جی انجینئرنگ گلوندر سنگھ نے مرکزی دفتر پر قومی پرچم لہرایا اور سلامی لی۔ ہائی پاور ٹرانسمیٹر ناربل میں قومی پرچم لہرانے کی رسم ڈپٹی ڈائریکٹر انجینئرنگ پرمود کمار نے ادا کی۔ آکاشوانی کپواڑہ میں شنکر لال ناگر اسسٹنٹ ڈائریکٹر انجینئرنگ نے قومی پرچم لہرایا۔ ایف ایم اوڈی میں راجیش کمار نے قومی پرچم لہرایا، جبکہ ایف ایم ٹرانسمیٹر شنکراچاریہ پر جے سی رام نے قومی پرچم لہرانے کی رسم ادا کی۔ اس دوران آج مختلف اضلاع میں شہربین کے نمائندوں کو بھی ان کی خدمات کے اعتراف میں ایوارڈ سے نوازا گیا ہے، جن میں کلگام سے فاروق راتر، ترال سے شبیر بٹ، کشتواڑ سے مشتاق دیو، بارہمولہ سے کرامت قیوم اور بانہال سے محمد تسکین کا نام قابل ذکر ہے۔ اس دوران ڈسٹرکٹ پولیس لائنز اونتی پورہ میں آج ایڈیشنل ڈیولپمنٹ کمشنر مشتاق احمد نے گورنمنٹ مڈل سکول جوبرارہ کی ایک استانی شکیلا وانی کو بہترین استاد نامزد کرتے ہوئے اعزاز سے نوازا ہے۔ اس کے ساتھ ہی شہربین کے آج کے موضوعات مکمل ہوا چاہتے ہیں۔ اپنے میزبان اور شہربین کے ایڈیٹر محمد حسین ظفر کو اجازت دیجیے۔ اللہ